अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप लोगों का। यकीनन आप लोग इससे कुरान मजीद की तजवीद के साथ साथ उसकी तत्बीक से भी लाजमी फ़ायदा उठा रहे होंगे, क्योंकि इसका ये फ़ायदा होता है कि आपको ना सिर्फ कुरान मजीद के अल्फाज बल्कि उसके हर हर्फ की उसके कायदे का भी साथ साथ पता चलता जा रहा है। तो जो लोग भी नए हैं वो ज़रूर इस चैनल को फॉलो भी करें और कमेंट्स ज़रूर दिया करें कि आपको इसके अंदर से क्या क्या चीज़ें समझ आ रही हैं। अल्हम्दुलिल्लाह। तो बग़ैर वक्त ज़ाया किए हुए मैं अपने कुरान मजीद का कोर्स तजवीद के साथ और साथ में क्या है तत्बीक भी चलते हैं दुआ के साथ। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। जैसा कि आप लोग जानते हैं कि मैं सबसे पहले एक हदीस ज़रूर बयान करती हूँ। तो इसी तरह क़यामत के दिन कुरान मजीद का आना, ठीक है, इसके बारे में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन कुरान मजीद ऐसे मर्द की शक्ल में आएगा जिसका रंग उड़ा हुआ होगा और अपने पढ़ने वाले से कहेगा, मैं वही हूँ जिसने तुझे रात को बेदार रखा और दिन को प्यासा रखा। सुभान अल्लाह। सुनने इब्ने माजा की रवायत है। अब चलते हैं हम अपनी तजवीद की जानिब और साथ ही तत्बीक भी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पारा नंबर 1 सूरह अल बकरा और आयत नंबर है 18 से 20 तक। सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला यर्जिऊन औ कसय्यिबिम मिनस समाई फीही ज़ुलुमातुन व रअदुन व बर्क़ यजअलूना असाबिअहुम फी आज़ानिहिम मिनस्सवाइक़ि हज़रल मौत वल्लाहु मुहीतुम बिल काफ़िरीन यकादुल बर्क़ु यख़्तफ़ु अबसारहुम कुल्लमा अज़ाअ लहुम मशौ फ़ीह व इज़ा अज़लम अलैहिम क़ामू वलौ शाअल्लाहु लज़हब बिसमइहिम व अबसारिहिम इन्नल्लाह अला कुल्लि शैइन क़दीर। जी, आयत नंबर 20 तक है आपकी तजवीद। और अब चलते हैं हम अपने तत्बीक की जानिब। सुम्मुम, यहाँ पे छोटा सा मीम आपको नज़र आ रहा है और साथ ही आगे अगर बा हो तो ये क्या होता है, तनवीन पेश और ऊपर मीम और छोटा सा बा आ जाए तो ये है क्या, इकलाब का कायदा। ठीक है, यहाँ पे कैसे इसको ज़रा थोड़ा सा प्रेस करके हमने बा को अदा करना होता है, यानी सख्ती से। सुम्मुम बुक्मुन, ठीक है, बुक काफ पे हम्स होगा, मीम तनवीन पेश है और यहाँ पे इजहार शफवी का कायदा हो रहा है। ठीक है, क्योंकि आगे आइन है और ये हरूफ हल्की में से, इसलिए मीम की तनवीन पेश को हम जाहिर करके पढ़ेंगे मुन। अब ये यही देखें यहाँ पे एहफा हो रहा है तनवीन पेश पे, क्यों, क्योंकि आगे फ़ा है, फ़ा हरूफ हल्की में से नहीं है। 6 हरूफ कौन से हैं, हमजा हा, आइन हा, गौन हो। ठीक है, ये 6 हरूफ का होना लाजमी है, तब जाके हम वहाँ पे इजहार करेंगे। फ़ाहुम, यहाँ पे फ़ा की हरकत को लंबा नहीं किया जाएगा और मीम की यहाँ पे इजहारे शफवी का कायदा है। ला मद्देसली बिल अलिफ, या ज़बर को रॉ के साथ मिलाएंगे तो रॉ जो सा वो पुर हो जाएगा, क्योंकि रॉ साकिन मा कबल
فتحہ ہے یعنی زبر اس کو کہا جاتا ہے. یرجعون واو مدہ نون پہ وقف کر دیا تو یرجعون. او واو لین کا قاعدہ کاف کی حرکت کو لمبا نہیں کریں گے. صیبم یہاں پہ کیا ہے صوت کا پر پڑھتے ہوئے اس کی زبر کو یا کے ساتھ ملائیں گے. صی یا کو زیر کو باریک پڑھتے ہوئے آگے بڑھیں گے تو با کی تنوین زیر جو سے وہ میم کے ساتھ ملائیں گے تو اس کو کہتے ہیں ادغام مع الغنہ کا قاعدہ. ٹھیک ہے غنے کے ساتھ کرنا ہے. بم یہ غنہ کہلاتا ہے. ناک میں تھوڑی دیر میم مشدد اور نون مشدد پہ ہوتا ہے. بم من السماء میم کی زیر کو لمبا نہیں کریں گے. نون کی زبر کو سین کے ساتھ ملائیں گے. سین کی سیٹی کو واضح کرتے ہوئے یہاں پہ چار حرکات کے برابر کھینچیں گے. من السماء حمزہ کی زیر کو بھی واضح کریں گے. فی ہی یا مدہ ہا کی زیر کو لمبا نہیں کریں گے. ظلماتوں ٹھیک ہے. ذو اور لام کی دونوں کی پیش کو لمبا نہیں کیا جائے گا. میم پر مد اصلی بالالف کا قائم مقام ہے. جو اوپر ہوتا ہے کھڑا زبر وہ الف کا قائم مقام ہوتا ہے. ٹھیک ہے ایک الف یا دو حرکات کے برابر کہتے ہیں. تم تنوین پیش ہے اور واو ہے آگے. ٹھیک ہے یہ یومین میں سے ہے. یہاں پہ ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہو رہا ہے. کس طرح سے ادا کرنا ظلماتوں ورعد وبرق. ٹھیک ہے یہاں پہ یعنی ادغام مع الغنہ را اور اسی طرح تنوین پیش پھر ادغام مع الغنہ کا قاعدہ ہے. را پر پڑا جائے گا اور قاف پہ ہم ساکن کریں گے تو کیا ہو جائے گا یہاں پہ اب آٹومیٹک کلکلا ہو جائے گا. برق یہ کلکلا ہے برق. ٹھیک ہے یہی یہاں پہ بھی کلکلے کا قاعدہ اوریجنل ہے. یہ کیسے کہ جیم پہ یعنی قاف تو با جیم دال. ٹھیک ہے یہ 5 حروف ہے جن کا مجموعہ ہے قطب جدن. ٹھیک ہے یہ ساکن ہونے پہ ہی ہلائے جاتے ہیں. اب یہ دیکھیں انہی میں سے ہے یہ ایک لیٹر جیم تو یج. ٹھیک ہے اس طریقے سے یجعلون تو لو پہ مد اصلی بالواو کا قاعدہ. نون کی حرکت کو لمبا نہیں کریں گے نہ ہی حمزہ کی حرکت کو لمبا کریں گے. سو کے ایک الف کے برابر اور صوت کو پر پڑیں گے. بآہم با اور عین کی حرکات کو لمبا نہیں کیا جائے گا. میم پہ زار شفوی. فی یہاں پہ کیا ہے مد کا قاعدہ ہو رہا ہے مد منفصل کا. ٹھیک ہے کیونکہ ایک اس کلمے میں موجود ہے فی اور آگے حمزہ آ رہا ہے. ٹھیک ہے تو اس کو کیا ہے 6 حرکات کے برابر کھینچتے ہوئے فی آذانہم. آ کو مد اصلی بالالف اس کو ایک الف یا 2 حرکات کے برابر کھینچیں گے. ذا پہ بھی مد اصلی بالالف. نون کی زیر کو باریک اور ہم یہاں پہ کیا ہے میم ساکن ہے اور آگے یہ دیکھیں یہ میم متحرک ہے تو یہ کیا ہے ادغام میں شفوی کا قاعدہ ہو رہا ہے. میم ساکن کے آگے میم متحرک ہونا اور اسے ادغام میں مثلین بھی کہتا ہے. دیکھیں ادھر بھی میم ادھر بھی میم ایک جیسے حروف. ٹھیک ہے آذانہم من الصواعق. صوت کو نون کی زبر کو صوت کے ساتھ ملاتے ہوئے کیونکہ تشدید ہے اور صوت کو پر پڑھنا ہے اور ان حرکات کو لمبا نہیں کرنے. ہاں واو زبر الف وا یہاں پہ ہم ضرور ایک الف یا 2 حرکات کے برابر کھینچیں گے. اسی طرح ان دونوں کی حرکات کو نہیں کھینچا جائے گا. ہذا ان کی دونوں حرکات کو بھی نہیں کھینچا جائے گا. رول را کی زبر کو لام کے ساتھ کرتے ہوئے. لیکن یہ ایک چیز کا خیال رکھنا ہے رال نہیں پڑھنا. ٹھیک ہے ہذا رول موت. یہاں پہ واولین کا قاعدہ اور تا پہ وقف کریں گے تو ہم سے ہو جائے گا موت. واللہ یہاں پہ اس میں جلالہ کو پر ہا کی پیش کو لمبا نہیں کیا جائے گا. محیطم یہاں پہ یا مدہ اور یہ دیکھیں پھر ایک یہاں پہ آج ہم اپنے لیسن میں دیکھ رہے ہیں اقلاب کا قاعدہ. ٹھیک ہے آپ لوگوں نے یاد رکھنا ہے. جن لوگوں کو ابھی تک جنہوں نے میری ویڈیوز کو نہیں دیکھا یا فالو نہیں کیا تو وہ میرے پیچھے جا کے ڈسکرپشن باکس میں بھی جا کے اسے ریسرچ کر کے دیکھ سکتے ہیں. وہاں پہ اقلاب کا قاعدہ یعنی رولز سینڈ کر دیے گئے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے وہاں پہ مزید وضاحت ہو جائے گی. محیطم بالکافرین یہاں پہ کا پہ مد اصلی بالالف. ٹھیک ہے اس کا قائم مقام ہے ایک الف یا 2 حرکات کے برابر اور ری یا مدہ نون پہ وقف بالاسکان. یکاد البرق اسی طرح سے کاف زبر الف کا مد اصلی بالالف دال کی پیش کو لام کے ساتھ. دل برق را پر پڑھا جائے گا قوف بھی پر پڑھا جائے گا لیکن اس کی حرکت کو لمبا نہیں کریں. برق یختفو. ٹھیک ہے خا حروف مستعلیہ میں سے ہے تو بھی حروف مستعلیہ میں سے ہے. ٹھیک ہے توفو نہیں کہنا توفو. ٹھیک ہے اور اب با پہ کلکلا سو مد اصلی بالالف پر کرتے ہوئے حروف مستعلیہ میں سے اس لیے الف بھی ساتھ ہی شبہ مستعلیہ میں سے یہ پر ہو جائے گا سو. ٹھیک ہے سا نہیں پڑھنا. سو راہم را
پر पढ़ा जाएगा। इजहार शफवी कुल्लमा यहाँ पे 6 हरकत और अदा इसी तरह से इस पे भी 4 हरकत के बराबर। अलाहुम, ठीक है, इन हरकत को वाज़े करते हुए लेकिन खींचेंगे नहीं। अब ये फिर मीम साकिन के आगे मीम है, जैसा कि मैंने आपको कहा कि पीछे मेरी वीडियोस को देख लें तो वहाँ पे आपको ये सारे रूल्स भी मिल जाएंगे कि इनको अदायगी का तरीका क्या है। लाहुम मशाऊ माजरत वाउलीन का कायदा और फिर यहाँ पे है फ़ी या मद्दा का कायदा, ठीक है। और यहाँ पे वक्फ कर लेंगे तो फ़ी है, चाहे फ़ी ही भी पढ़ सकते हैं लेकिन ही लंबा नहीं करना। वाइज़ा यहाँ पे नरमी से अदा करते हुए इसको भी 6 हरकत के बराबर खींच दे। वाइज़ा अज़लमा यहाँ पे ज़ा को पुर पढ़ेंगे, लाम और मीम की हरकत को वाज़े करते हुए लंबा नहीं करेंगे। आलई आइन को बस्ते अलग से, लई पे या लीन का कायदा, हिमते इज़ार शफवी मदसली बिल अलिफ भी और पुर भी है, इसलिए क़ अलिफ भी पुर पढ़ा जाएगा। मुँह मदसली बिल वाव का कायदा, वाव को होंठों की ना तमाम गुलाई से, लव नरमी के साथ, वाउलीन शाह अल्लाह शाह को 4 हरकत के बराबर खींचते हुए हमजा को बारीक अदा करते हुए वाजे करके। अल्लाह अल्लाह इसमें जलाला को पुर, हा की पेश को लंबा ना करें। लज़हबा इन चारों हरूफ की हरकत को लंबा नहीं करना, इक्वली पढ़ना है। लज़हबा जल्दी से भी, बाकी देर को बारीक। सम सीन की सीटी को वाज़े करते हुए मीम, समइहिम यानी बिसमइहिम, इस तरह नहीं, बिसमइहिम यानी मीम को भी वाज़े ज़रूर करना है, ठीक है। आइन को उसकी भी ज़ेर को वाज़े करते हुए हिम, इसको हमजा नहीं पढ़ना, ठीक है। व अब सौरीहिम सौतपुर बापे कलकला रा बारीक, हिम इज़ार शफवी, इन्नल्लाह नून मुशद्दद गुन्ना और इसमें जलालापुर। क्यों? उसकी वजह यही है कि अल्लाह के पीछे वाले लेटर पर यानी कोई भी हर्फ हो तो ज़बर होगी तो वो पुर पढ़ा जाएगा। इन्नल्लाह और साथ में पेश भी हो तो तब भी पुर पढ़ा जाता है। आला मदसली बिल अलिफ का कायम मुकाम कुल्ली, ठीक है। ये क्या है, बारीक पढ़ेंगे। शैइन क़दीर, अब यहाँ पे इख्फा हो रहा है, ठीक है, इख्फाए हकीकी। शैइन क़दीर यहाँ पे पुर इख्फा होगा, कौफ है क्योंकि आगे, तो कौफ को पुर पढ़ना है। दी पे या मद्दा और रा बारीक पढ़ी जाएगी, क़दीर। और यहाँ पे हम वक्फ करेंगे तो क़दीर बन जाएगा। यहाँ तक आप लोगों ने लेसन का ज़रूर पढ़ना है और कमेंट्स भी दिया करें, ठीक है, 18 से लेकर 20 तक। चले जी, मैं इजाज़त चाहती हूँ। अल्लाह ताला आप लोगों को इसका इल्म सीखने की तौफ़ीक और मुझे इस्तक़ामत दे। आमीन सुम्मा आमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।